दोस्तों, कंप्यूटर की जो बाइनरी लैंग्वेज है यानी कि 0-1 की जो लैंग्वेज है, इसने इंसान को कहीं से कहीं पहुंचा दिया। इस 0-1 में 0 से मुराद होती है इलेक्ट्रिक करंट ऑफ और 1 से मुराद होती है इलेक्ट्रिक करंट ऑन। फिर जिसमें हम ट्रांजिस्टर्स का एडिशन करके इन दो पेयर्स को 256 तक पहुंचा सकते हैं। और कंप्यूटर का जो प्रोसेसर है उसका काम ही इस प्रोसेसिंग मैकेनिज्म को चलाना है, इस लैंग्वेज के कन्वर्जन करने, एनालॉग से डिजिटल, डिजिटल से एनालॉग। यहाँ आप देखें तो सिर्फ 2 डिजिट का पेयर है यानी 0 और 1 का, और इस 0-1 से हम दुनिया को कहाँ से कहाँ ले गए कि आज पूरी की पूरी दुनिया का डेटा इंटरनेट के सर्वर में स्टोर हो रहा है और मेंटेन हो रहा है। लेकिन अगर आप नहीं जानते तो शायद आपको हैरानी हो कि इसी तरीके का कुछ मैकेनिज्म हर लिविंग क्रिएचर के अंदर मौजूद है, मगर थोड़ा मुख्तलिफ अंदाज का, जिसको आप डीएनए कहते हैं। लेकिन वहाँ 2 डिजिट नहीं है बल्कि वहाँ 4 डिजिट हैं, AGCT। जो डीएनए होता है वो जीन कहलाता है, जिसके अंदर डीएनए सीक्वेंसिंग की मदद से एक स्पीशी के माजी तक की डिटेल देखी जा सकती है, जिसको आप जेनेटिकल साइंस कहते हैं। और इसी जेनेटिकल साइंस से जब हमने इवोल्यूशन थ्योरी को प्रोसेस किया तो हमें मालूम हुआ कि तमाम जानदार जो इस दुनिया में रहते हैं, इनकी इब्तिदा फर्स्ट लाइफ सेल से हुई थी, पहले नफ्से वाहिदा से हुई थी। और तब्दीली लाने वाला मैकेनिज्म जो हर लिविंग क्रिएचर के अंदर मौजूद है, इसको इन्होंने नाम दिया मैसेंजर आरएनए। और यूं वो तब्दीली भी डीएनए का हिस्सा बनती गई और इस रिकॉर्ड में शामिल होती गई। इसको अगर हम मुख्तसर समझें तो हमारे जिस्म करोड़ों सेल से बनता है। अभी अगर हम सिर्फ एक सेल की बात करें, हर सेल के अंदर एक न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस में होता है जीनोम। इंसानों के जीनोम में 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं, यानी कि टोटल 46 क्रोमोसोम हमारे अंदर होते हैं हर सेल के अंदर। ये जो 23 क्रोमोसोम पेयर की सूरत में होते हैं यानी 46 क्रोमोसोम, इंसान की पैदाइश इस तरीके से होती है कि मेल के स्पर्म में 23 सिंगल क्रोमोसोम होते हैं और फीमेल के एग में 23 सिंगल क्रोमोसोम होते हैं। और जैसे ही स्पर्म और एग मिलते हैं तो ये पेयर की सूरत बना लेते हैं। इस तरीके से पहला सेल वजूद में आ जाता है नए बच्चे का। तो जीनोम में जो 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं और हर क्रोमोसोम के अंदर एक लंबी सी स्ट्रिंग होती है डीएनए की, जो कि एक प्रोटीन से टाइटली जुड़ी हुई होती है। डीएनए के अंदर ही हमारी जीन्स महफूज होती हैं। ये जीन्स वो इंस्ट्रक्शन रखती हैं जिनके ज़रिए से प्रोटीन बनता है। अगर आप डीएनए की फॉर्मेशन देखेंगे तो वो 4 डिजिट के कोड पर चलती है। और डीएनए से जो प्रोटीन बनने का अमल है, इसको करने वाला जो मैकेनिज्म है उसको मैसेंजर आरएनए कहते हैं। ये मैसेंजर आरएनए डीएनए से इंस्ट्रक्शन लेकर न्यूक्लियस से बाहर निकलता है साइटोप्लाज्म की तरफ, और साइटोप्लाज्म के अंदर एक प्रोटीन फैक्ट्री होती है यानी कि जो प्रोटीन बनाती है, जिसको राइबोसोम्स कहते हैं, जहां इस नए मैसेंजर आरएनए की बाइंडिंग होना शुरू हो जाती है। राइबोसोम मैसेंजर आरएनए के कोड को रीड करता है और इसकी बेसिस पर मौजूद अमाइनो एसिड की चेन प्रोड्यूस करना शुरू कर देता है। राइबोसोम 20 मुख्तलिफ किस्म के होते हैं, इसलिए राइबोसोम की फैक्ट्री के अंदर जो मैसेंजर आरएनए है वो 3 के पेयर में ट्रांसफर आरएनए के साथ जुड़कर अमाइनो एसिड की चेन बनाना शुरू कर देता है। और फिर ये चेन एक कॉम्प्लेक्स 3D शेप में फोल्ड हो जाती है और यूं प्रोटीन बना देती है। और इस तरह ये हमारे क्रोमोसोम का हिस्सा बनती जाती है और अगली नस्ल हमारी इस सारी मालूमात को लेकर आगे बढ़ती जाती है। तो आपने देखा कि इंसानों के ये 2 डिजिट के पेयर ने कितनी तरक्की की, लेकिन इंसानों के अंदर मौजूद डीएनए जो कि 4 डिजिट के पेयर का कोड होता है और अमाइनो एसिड जो कि 3 डिजिट के पेयर का कोड होता है, और इंसानों का ये डीएनए का मैकेनिज्म कंप्यूटर की दुनिया से इंतहाई ज़्यादा बड़ा है। इंटरनेट पे जितना डेटा पड़ा हुआ है, अगर इसको हम डीएनए में स्टोर करना चाहें तो किसी एक इंसान के चंद ग्राम डीएनए में सेव हो सकता है। इतनी बड़ी कैपेसिटी होती है एक डीएनए की। डीएनए तो एक तरीके का स्टोरेज है, लेकिन जो फंक्शनल चीज़ है वो है मैसेंजर आरएनए। और ये मैसेंजर आरएनए ही है जो ज़िंदगी के पहले सेल को आज कहाँ से कहाँ लेकर आ चुका है। एक मुसलसल इंटरनल कम्युनिकेशन का प्रोग्राम है ये। और इस पूरे प्रोग्राम का, इस फंक्शन का, इसी मैसेंजर के लफ्ज़ में अल्लाह जिक्र करता है कुरान करीम की सूरह फातिर में। इसकी पहली आयत में देखें अल्लाह क्या कहता है, अल्हम्दुलिल्लाह फातिर समावात वल अर्द। फातिर के माने होते हैं किसी चीज़ को पहली दफ़ा बनाना, यानी कि किसी चीज़ को अदम से वजूद में लाना। वो चीज़ जो कि पहले मौजूद नहीं थी उसका वजूद हो जाना। इसी लफ्ज़ के एक और माने फाड़ कर निकलना। तो अगर आप इस लफ्ज़ को मॉडर्न साइंस के ज़माने में देखना चाहेंगे
تو اس کا لفظ کی میننگ ہوگی بگ بینگ۔ تو اس آیت سے مراد ہوگی ساری تعریفیں اس اللہ رب العالمین کے لیے جو زمین و آسمان کو عدم سے وجود میں لایا، ایک بگ بینگ کے ذریعے سے وجود میں لایا، اور کسی چیز کو پیدا کر کے وہ رک نہیں جاتا، اس کے تخلیق کے مراحل آگے بڑھتے رہتے ہیں، اور تخلیق کے مراحل کو آگے بڑھانے کے لیے اس کے ملائکہ 2 3 4 کے پیئر کی صورت میں میسنجر یا پیغام رسانی کا کام کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا یہاں لفظ رسول کا استعمال ہوا ہے، جس کے معنی ہی میسنجر کے ہوتے ہیں، جس کو انسانوں میں آپ میسنجر RNA کہتے ہیں۔ اور آگے دیکھیں اللہ کیا کہتا ہے کہ یوں اللہ اپنی تخلیقات میں اضافے کرتا رہتا ہے۔ خلق یعنی کہ کریشن معنی ہوتا ہے 2 یا 2 سے زیادہ چیزوں کو آپس میں ملا کے کسی نئی چیز کو بنا دینا۔ انسان کریشن کر سکتا ہے، لیکن فاطر کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کو عدم سے وجود میں لانا۔ ایک چیز جو ایگزسٹ ہی نہیں کرتی تھی وہ ایگزسٹ ہو گئی۔ یہ خاصیت انسان کی نہیں ہے۔ اور ایک اور لفظ اللہ تعالیٰ استعمال میں کرتا ہے، وہ ہے امر، عالم امر اللہ تعالیٰ کا، جس کو میں ویژنری اسٹیٹ کہتا ہوں، کسی چیز کے تخلیق ہونے سے پہلے کا اسٹیج۔ تخلیق کے لیے اس طرح کے مختلف الفاظ صرف عربی زبان کا ہی کمال ہے، ورنہ انگلش میں تو صرف کریشن کا ہی لفظ ہے ہمارے پاس۔ اس آیت میں ایک لفظ ہے اجنحاتن، جس کا ترجمہ پر کر دیا جاتا ہے۔ یہ اس لیے کہ ہمارے ذہنوں میں فرشتوں سے مراد ایک پرسیپشن بنی ہوئی ہے کہ وہ ایک پروں والی کوئی مخلوق ہے، اس لیے ہر ترجمے میں بس یہی لکھا جا رہا ہے کہ 2 3 4 پر والے فرشتے۔ آپ نے دیکھا کہ پرسیپشن کیا چیز ہوتی ہے۔ کسی چیز کے متعلق اگر ہمارے ذہن میں پہلے سے ہی کوئی تصور ہو تو اس چیز کے متعلق جو بھی بات ہمارے سامنے آتی ہے، ہم اسی پرسیپشن کی نظر میں ہی، اسی سانچے میں ہی اس نئی بات کو بھی ڈھالتے رہتے ہیں جو ہمارے ذہن میں پہلے سے موجود ہوتی ہے۔ انگلش زبان میں اس چیز کو اسٹیریوٹائپ کہتے ہیں۔ اللہ اپنی تخلیق کے اصول کو خود قرآن میں بیان کر دیتا ہے کہ جب وہ کہتا ہے کہ جب وہ کسی شے کی تدبیر عالم امر میں کرتا ہے، اپنی ویژنری اسٹیٹ میں کرتا ہے، یا اس کا جو ماسٹر پلان بناتا ہے کسی اسکیم کا، تو جب وہ ماسٹر پلان بناتا ہے اس شے کا یا اس اسکیم کا، تو وہ اسکیم اپنے ہائیسٹ پوائنٹ پر ہوتی ہے۔ لیکن جب اللہ ماسٹر پلان بنانے کے بعد اس کی تخلیق کا عمل شروع کرتا ہے، اس کی آپریشن شروع کرتا ہے، تو تخلیق جو ہے اس کی لوئسٹ پوائنٹ سے شروع ہوتی ہے۔ جو بھی اس ماسٹر پلان میں اللہ نے اس کا لوئسٹ پوائنٹ ڈیسائیڈ کیا ہوتا ہے، وہاں سے اس شے کی تخلیق شروع ہوتی ہے۔ پھر وہ شے خود اپنے ماسٹر پلان کے مطابق جو رہنمائی اللہ نے اس کے اندر رکھ دی ہوتی ہے، اس کے مطابق درجہ بدرجہ اوپر کی طرف بڑھنا شروع ہوتی ہے، اپنی منزل مقصود کی طرف، اپنے ویژن کی طرف بڑھنا شروع ہوتی ہے۔ یہ جو درجہ بدرجہ ہیں، یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، تو یہ ایک ایک اسٹیپ انسانوں کے اعداد و شمار کے مطابق ہزار سال میں مکمل ہوتا ہے، اور دوسری جگہ اللہ کہتا ہے 50 ہزار سال میں مکمل ہوتا ہے۔ تو دوستوں آپ نے دیکھا کہ کچھ ملائکہ ہیں جن کو آپ آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں، جیسے کہ میسنجر RNA، لیکن کچھ ملائکہ ہیں جن کو آپ دیکھ ہی نہیں سکتے، ان کے بارے میں آپ کوئی ویژول ریپریزنٹیشن ہی نہیں بنا سکتے۔ انہی میں سے ایک ملائکہ کا نام ہے ابلیس، اسی لیے اللہ نے کہا کہ وہ جن میں سے تھا۔ جن کے مراد ہوتے ہیں وہ شے جو چھپی ہوئی ہو، لیکن اس لفظ کے ساتھ بھی وہی ہوا جو ملائکہ کے ساتھ ہوا، اس میں بھی ایک مخلوق کریٹ کر دی گئی، پرسیپشن کریٹ کر دی گئی، جس پر میں ایک پوری ڈیٹیل ویلاگ کر چکا ہوں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے ڈسکرپشن میں جا کے لنک کو۔ تو دوستوں یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ۔ اگر آپ کو یہ پسند آیا تو اس کو لائک کریں، اگر کوئی سوال ہے تو کمنٹس کیجیے، اور اگر اس ایفرٹ کو پسند کرتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔